د قومي وطن پارټۍ مرکزی چیرمن افتاب احمد خان شیرپا ویلي چې 14 کالونه صوبه کې د پی ټی آی حکومت دی ولې په بدامنۍ بیروزګارۍ او ګرانۍ قابونه د راغلي صوبه حکومت په خپل ذمہواري ادا کولو کې ناکام شوی 400 کې میډیا څخه خبرو په محل د قومي وطن پارټۍ چیرمن ویل چې د صوبې د چیف ایگزیکټیو فرض دی چې د اولس مسلې حل کړي ولې دوی صرف د درنو سیاسي دورو پورې محدود دي. افتاب شیرپا دا هم ویلي چې پنجاب کې د وزیر اعلی سره ناروا سلوک افسوسناک دی. د پاکستان افغانستان د بارډر بندیز له وجې دوه ملکونو ته لوی نقصان کیږي او ټولې سرحدي لارې دي په فوري توګه کولاو کړی شي. دې سره د حکومت افغانستان کې د غیر طالب علمانو او تاجرانو لپاره هم حکمت عملی جوړه کړي. मेरा ख्याल है बहुत बदकिस्मती है इस सूबे की कि ये 14 साल हो गए हैं पीटीआई की यहाँ पर हुकूमत है और जिस तरीके से ये चला रहे हैं इससे हमारे लोगों को जो नुकसान पहुँच रहा है और हमारे यहाँ पर बदअमनी, जैसे आपने कहा बदअमनी है, रोज़गार के मौके भी नहीं है, साथ ही साथ गुर्बत भी है, महंगाई भी है. ये सब चीज़ें ऐसे हैं जिसको ऊपर काबू पाने के लिए ये चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे का, चीफ मिनिस्टर का ये फ़राइज़ है उसके, और वो उसके ऊपर कोई अमल नहीं कर रहा. ये आपकी ये भी बात सही है कि वो तो या तो रिहाई के लिए बात करता है या वहाँ पर जाके धरना देता है कि मुझे मेरी मुलाकात की जाए, या पंजाब के दौरे करता है. तो यहाँ के जो मसाइल हैं पहले इनको तो ठीक करें, और ख़ासकर दहशतगर्दी का मसला ऐसा है कि जो हम समझते हैं कि पूरे कौम उससे मुतासर हुई है.